खुश होवे तो कुछ होर लगता है, पूरियां 90 नेकियां लभदियां ने। सुभान अल्लाह तो केड़ा जोर लगता है। हाँ जरा मिल के फरमाइए सुभान अल्लाह। मैंने कहा रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं, रास्ते साफ बताते हैं। आसिफ भाई जनाब सदर आपकी तवज्जो खास चाहूंगा। रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं, रास्ते साफ बताते हैं, रास्ते साफ बताते हैं, रास्ते साफ बताते हैं। पहला जुमला मैंने 2 से 3 से 4 से 6 मरतबा पढ़ा है, ना भूल जाता हूँ ना ही 2 मरतबा पढ़ने का आदी हूँ, लेकिन आपकी चुप ही इतनी क्या बात है, क्या कहूँ आपकी चुप पर। जरा मिलके फरमाइए सुभान अल्लाह। हाँ शाबाश। मैंने कहा रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं, रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं, रास्ते साफ बताते हैं कि आप आते हैं। हम तो महफिल को सजाते हैं कि आप आते हैं। हाँ हम तो महफिल को सजाते हैं कि आप आते हैं, हम तो महफिल को सजाते हैं कि आप आते हैं। अहले दिल गीत ये गाते हैं कि आप आते हैं, आंख रह रह के उठाते हैं कि आप आते हैं। मैंने कहा कहकशां राहगीज़र चांद सितारे जर्रे, कहकशां राहगीज़र चांद सितारे जर्रे, कहकशां राहगीज़र चांद। आसिफ भाई इनकी तवज्जो कीजिएगा, इनकी तरफ तवज्जो कीजिएगा, अभी बोलेंगे ये सारे बोलेंगे। मैंने कहा कहकशां राहगीज़र चांद सितारे जर्रे, सब चमक कर ये दिखाते हैं कि आप आते हैं। हाँ कहकशां राहगीज़र चांद सितारे जर्रे, सब चमक कर ये दिखाते हैं कि आप आते हैं। अपने शाहकार पे खद्दा के दो आलम को है नाज, अपने शाहकार पे, अपने शाहकार पे खद्दा के दो आलम को है नाज। अंबिया झूमते हुए जाते हैं, अंबिया झूमते हुए जाते हैं, अंबिया झूमते हुए जाते हैं कि आप आते हैं। अब तवज्जो करना। मैंने कहा अहले ईमान के नबों पर है दरूद और सलाम। फाइक भाई अहले नबों, अहले ईमान के नबों पर है दरूद और सलाम, अहले ईमान के नबों पर है दरूद और सलाम। यौम मीलाद मनाते हैं कि आप आते हैं। हाँ यौम मीलाद मनाते हैं, यौम मीलाद मनाते हैं, यौम मीलाद मनाते हैं कि आप आते हैं। उनकी आमद के पयामी हैं सबा के जोंके, उनकी आमद के पयामी हैं सबा के जोंके, सिर्फ उनकी आमद के पयामी हैं, सिर्फ उनकी आमद के, सिर्फ उनकी आमद के। देखिए मैंने कितना लफ्ज सिर्फ पर अपना जोर सर्फ किया है, और सर्फ के साथ जो नाहव का मामला है वो अहले इल्म बैठे हैं, जानते हैं कि सर्फ के साथ नाहव का क्या मामला है। मैंने कहा सिर्फ उनकी आमद के पयामी है सबा के जोंके, उनकी आमद के पयामी है सबा के जोंके, उनकी आमद के पयामी है सबा के जोंके, उनकी आमद के पयामी है। आसिफ भाई उनकी आमद के पयामी है, जर्रे जर्रे पे निगाहों को बिछा रखा है। हाँ जर्रे जर्रे पे निगाहों को बिछा रखा है। उनकी आमद ने तो दीवाना बना रखा है। हाँ जो दीवाना बैठा है दीवाना बन के बोले सुभान अल्लाह। हाँ जर्रे जर्रे पे निगाहों को बिछा रखा है। उनकी आमद ने तो दीवाना बना रखा है। कहीं बेहोश ना हो जाए जमाने वाले, कहीं बेहोश ना हो जाए, कहीं बेहोश ना हो जाए जमाने वाले, इसलिए हुस्न को पर्दों में छुपा रखा है। हाँ आका तू शाहे खूबा तू जाने जाना है, चेहरा उम्मुल किताब तेरा सोना न बन सकी है, न बन सकेगी मिसाल तेरी जवाब तेरा। हाँ आपका शुक्रिया भाई। हाँ न बन सकी है, न बन सकेगी मिसाल तेरी जवाब तेरा। जनाब सदर मिसाल तेरी जवाब तेरा जुमला सुन के दिल खुश होएगा। मैं कहता हूँ जो बंदा घर से ये तय करके आया कि अब नहीं बोलूंगा, उन मेरा चैलेंज है एंड करके मुंह पे रखे हाथ, जुमला मैं पढ़ता देखना सुभान अल्लाह फिर भी निकल जानी है। मैंने कहा इसलिए हुस्न को पर्दों में, इसलिए हुस्न को पर्दों में छुपा रखा है, कहीं हो बेहोश ना हो जाए जमाने वाले, इसलिए हुस्न को पर्दों में छुपा रखा है। आका तू शाहे हुमा तू जाने जाना है, चेहरा उम्मुल किताब तेरा ना बन सकी है न बन सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा। खुदा की गैरत ने डाल रखे हैं तुझ पे 70,000 पर्दे, जहां में बन जाते तूर लाखों जो एक भी उठता हिजाब तेरा।
ہاں شاباش، جو بولے ہو کیا بات ہے، جہاں میں بن جاتے طور لاکھوں، جو ایک بھی اٹھتا حجاب تیرا ہے، تو بھی سائم عجیب انسان ہے، تو بھی سائم عجیب انسان، جو خوف معاشر سے ہے ہراساں، او بھائی کرم دی سونے چھاں کر چھٹنی، شان امت دی تاں کر چھٹنی، جد منگنے گناہگار جہنم کملی والے نہ کر چھڑنی، ہاں ہے تو بھی سائم، ہے تو بھی سائم عجیب انسان، جو خوف معاشر سے ہے ہراساں، آصف بھائی تو جن کی ہے نعت پڑھتا وہی تو لیں گے حساب تیرا، ہاں وہی تو لیں گے حساب تیرا، وہی تو لیں گے، مثال چشمے پیمبر ہی لے کے آ جاؤ، مثال چشمے پیمبر ہی لے کے آ جاؤ، یہ وہ جملے ہیں میں نے جب سے پڑھے پھر تب سے نہیں پڑھے، ہاں مثال چشمے پیمبر ہی لے کے آ جاؤ، علی تو دور کلندر ہی لے کے آ جاؤ، ہاں مثال چشمے پیمبر ہی لے کے آ جاؤ، علی تو دور کلندر ہی لے کے آ جاؤ، نبی تو آقا ہے، ان کی تو شان ہی بڑی نا، نبی تو آقا ہے، کوئی بلال سا سندر ہی لے کے آ جاؤ، ہاں نبی تو آقا ہے، کوئی بلال سا سندر ہی لے کے آ جاؤ، عاشر بھائی نظر اپنی ستاروں پہ ڈال سکتا ہے، نظر اپنی ستاروں پہ ڈال سکتا ہے، نظام ارض و سما کو سنبھال سکتا ہے، دعائے فاطمہ زہرا نصیب ہو جس کو اذان دے کر وہ سورج نکال سکتا ہے، ہاں اذان دے کر نبی تو آقا ہے، کوئی بلال سا سندر ہی لے کے آ جاؤ، اور ہمیں جب روکا باب جنت پہ فرشتوں نے، باب جنت جنت کا دروازہ، ہمیں جب روکا باب جنت پہ فرشتوں نے، اندر موجود سرکار بولے فرشتوں یہ میرے غلام ہیں انہیں اندر ہی لے کے آ جاؤ، ہاں یہ میرے غلام ہیں انہیں اندر ہی لے کے آ جاؤ، یہ میرے غلام ہیں ہاں انہیں اندر ہی لے کے آ جاؤ، ان کی آمد کے پیامی ہیں صبا کے جونگے، ان کی آمد کے پیامی ہیں صبا کے جونگے، پھول شاخوں کو ہلاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، پھول شاخوں کو ہلاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، آخری شعر پڑھ کے میں نے آصف بھائی کو صدا دینی ہے، توجہ کے ساتھ سننا، میں نے کہا ان کی آمد کے پیامی ہیں صبا کے جونگے، ان کی آمد کے پیامی ہیں صبا کے جونگے، پھول شاخوں کو ہلاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، چاند تاروں میں نصیر آج بڑی ہلچل ہے، چاند تاروں میں نصیر آج بڑی ہلچل ہے، یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، ہاں یہی آثار بتاتے ہیں، یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، اب زوردار نعرہ لگائیے، میں بہت ہی پیار محبت سے التماس گزار ہوں، تشریف لاتے ہیں جناب بھائی محمد آصف اتاری، آپ تشریف رکھتے ہیں، آپ کی آمد سے قبل زوردار نعرہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، اللہ محمد جاریار حاجی خواجہ قطب فرید، حق فرید، تاجدار ختم نبوت، الحمدللہ۔